बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। बड़े ब्रेक थ्रू की खबर आपको दूंगा, लेकिन इस वक्त जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं वो आपके सामने रखने के हवाले से सारी चीज़ें आपके सामने बताऊंगा। एक खबर सबसे पहले दे देता हूँ आपको, चूंकि मैंने आपको बताया था कि शहबाज शरीफ लाहौर के अंदर हैं और लाहौर के अंदर वो मुख्तलिफ इजलासों की सदारत भी कर रहे हैं मोहसिन नकवी के साथ, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कोई मसला नहीं है। अब चूंकि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान जो है उसने कहता है जी हमारे पास फंड्स नहीं है इलेक्शन करवाने के। एक तो उन्होंने हंगामी इजलास इस सिलसिले में होने जा रहा है, मैं उस हवाले से बताता हूं। लेकिन उससे पहले आज कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी जो CDA है उसने एक इश्तिहार जारी किया है, इन्विटेशन फॉर बिड्स यानी टेंडर जारी किया गया है। वो कहते हैं जी चूंकि मुल्क के अंदर आटा भी नहीं है, इलेक्शन के लिए फंड्स भी नहीं है, लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर के घर की तज़ीनो आराइश और कंस्ट्रक्शन के लिए 10 करोड़ रुपए जो है वो मौजूद हैं और इस सिलसिले में बाकायदा तौर पे टेंडर जारी करके जो बोलियां या पेशकश हैं वो तलब कर ली गई हैं। अगली खबर ये सुन लीजिए। सुप्रीम कोर्ट ने चूंकि स्टेट बैंक को कहा है कि इंतखाबात के लिए फंड्स जारी करें, तो कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए खजाना का हंगामी इजलास कल तलब कर लिया गया है और कौमी असम्बली की मंजूरी के बगैर इंतखाबात के लिए फंड्स जारी करने के हुक्म का जायजा लिया जाएगा। गो के इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने कह रखा है कि वो मंडे के रोज वर्किंग आवर्स तक, यानी अब अंदाजा कर लें कि 1:30 बजे तक होता है या 2 बजे तक, जो भी सरकारी आजकल रमजान मुबारक का टाइम है, क्योंकि आम तो 4 बजे तक होता है लेकिन रमजान मुबारक की वजह से तब्दीली आई है, तो तब तक आपने फंड्स ट्रांसफर करके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को बताना है। लेकिन मैं इस वक्त जो आपको ब्रेक थ्रू की खबर देना चाहता हूं, चूंकि आप जानते हैं कि आगाज आसिफ जरदारी ने किया। आसिफ जरदारी ने कौमी असम्बली में ज्वाइंट सेशन में खड़े होकर शहबाज शरीफ को कहा था कि मैं आपसे कहता हूं कि आप मुज़ाकरात करें, बगैर किसी शर्त के गैर मशरूत तौर पे मुज़ाकरात करें। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा कहती है कि हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं लेकिन इलेक्शन के हवाले से होंगे। फिर आज शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा कि ये बातचीत करने के मूड में नहीं है, साथ साथ गिरफ्तारियां करते हैं। तो उसके बाद कल डेवलपमेंट्स जो हुई, उन डेवलपमेंट्स के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा पॉजिटिव रद्देमल दिया। और पॉजिटिव रद्देमल क्या था? उन्होंने 3 अरकान के ऊपर मुश्तमिल कमेटी बना दी। परवेज खटक साहब थे, महमूद रशीद साहब थे, इस तरह से एजाज चौधरी साहब थे। उनके ऊपर कमेटी बनाने का मकसद ये था कि तहरीक इंसाफ तैयार है। और उसके बाद मुलाकात चूंकि शहबाज शरीफ के साथ भी हुई थी और जाहिर है कि मामला तो चल रहे हैं कि इलेक्शन की कोई एक डेट जो है उसके ऊपर इत्तेफाक हो जाए। तो अब उसके बाद एक और जो बड़ा ब्रेक थ्रू है, वजीर आजम ने भी चूंकि इनसे मुलाकात के बाद जो सिराजुल हक साहब हैं, इत्तेहादियों को इत्तेमाद में लेने का फैसला किया ताकि उनसे तजावीज़ ली जाए कि वो क्या चाहते हैं और क्या कुछ करते हैं। उसके बाद अब जो इस वक्त डेवलपमेंट है वो डेवलपमेंट ये है कि इंतखाबात की तारीख के मामले के बाद ईद के बाद कुल जमाती कॉन्फ्रेंस या APC बुलाने का या उसका इनेकाद करने का फैसला कर लिया गया है। और कुल जमाती जो कॉन्फ्रेंस है वो जमात इस्लामी कराएगी और इसी सिलसिले में इमरान खान से वो मिले, इसी सिलसिले में वो शहबाज शरीफ से मिले हैं। और ख़ास बात क्या है? खास बात यह है कि कुल जमाती कॉन्फ्रेंस के अंदर शहबाज शरीफ और इमरान खान को बुलाने के लिए राब्ते शुरू कर दिए गए हैं। क्योंकि इमरान खान ने कल ही सिराजुल हक साहब को कह दिया था कि वो बराह रास्त मुज़ाकरात नहीं करेंगे, अगर इलेक्शन के ऊपर भी मुज़ाकरात होंगे तो उनकी टीम मुज़ाकरात करेगी। अब इत्तफाक़ राय है क्या? इत्तफाक़ राय ये है कि इस हवाले से हुकूमत को इस बात के ऊपर किया जाए कि आप अक्टूबर से कबल जो है इलेक्शन करवा लें और जो तहरीक इंसाफ है उनसे कहा जाए कि आप मई से थोड़ा आगे चले जाएं और मई के बाद की कोई जो तारीख है उसके ऊपर तय कर लिया जाए। मुस्लिम लीग नून की तरफ से साद रफीक और एयाज सादिक जो हैं उन्होंने जमात इस्लामी को ग्रीन सिग्नल दिया है और यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 3 रुकनी कमेटी बना दी है। अब देखना यह है कि जो कुल जमाती कॉन्फ्रेंस बुलाई जा रही है, इस कुल जमाती कॉन्फ्रेंस के अंदर क्या इमरान खान जाते हैं कि नहीं जाते और इस हवाले से क्या तय हो पाता है, ये बड़ी एक लेटेस्ट सी डेवलपमेंट है। लेकिन जो मैं कह रहा हूं कि ताकतवर हल्के जो हैं उनको माफ़ी फिर नहीं मिली है, तो बर्फ पिघलने के बावजूद वो क्या खबर है। आज शाह महमूद कुरैशी साहब जो तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन हैं, उन्होंने क्या ट्वीट किया, वो बड़े अहम इंपॉर्टेंट अल्फाज हैं। चूंकि वो इस किस्म की बातें नहीं करते, इमरान खान तो बहरहाल हर वक्त खुल के खेलते हैं। तो शाह महमूद कुरैशी साहब ने क्या लिखा? उनका जी तहरीक इंसाफ सिंध के सदर और हमारे सीनियर रहनुमा अली जैदी की गिरफ्तारी इंतहाई काबिल मजम्मत है। अफसोस कि हुक्मरान और ताकतवर हल्के, ताकतवर जब हल्के कौन से हैं? वही ताकतवर हल्के हैं जो इस मुल्क के अंदर असल ताकत रखते हैं। अफसोस के हुक्मरान और ताकतवर हल्के मामलात के सुलझाव और मुल्की मसाइल के हल के बजाय
تحریک انصاف کو توڑنے کی مسلسل ناکام کوششوں میں مصروف ہیں. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ جو طاقتور حلقے ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو توڑنے کی مسلسل جو کوششیں ہیں وہ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اب میں آپ کو ایک اور جو اس بارے میں ڈیولپمنٹ بتانا چاہتا ہوں. چونکہ نگران حکومت کا ٹائم فریم ایک خاص رکھا گیا ہے، وہ 90 روز ہے، تو پاکستان تحریک انصاف کا خیال یہ ہے کہ نگران حکومت غیر معینہ مدت کے لیے کام نہیں کر سکتی. تو آج فواد چودھری صاحب اور احمد اظہر صاحب جو ہیں وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے. ایک تو جو جنرل باجوہ فیض کے حوالے سے فضل الرحمان نے کہا کہ ہمارے ساتھ معاہدہ کیا گیا تھا کہ ہم ایک خاص ٹائم کے بعد اسمبلیاں توڑ دیں گے، تو اس کے لیے ہونی چاہیے. پھر انہوں نے کہا فضل الرحمان ایک صوبائی جماعت کے سربراہ ہیں تو انہیں اپنے قد کاٹ کے برابر بات کرنی چاہیے. لیکن ساتھ جو اصل بات انہوں نے کی کہ نگران حکومت کی مدت میں توسیع نہیں ہو سکتی، سپریم کورٹ کو ریفرنس بھیجیں گے. یعنی جو نگران حکومت ہے وہ خود سے یہ نہیں کر سکتی کہ جناب چونکہ میرے بارے میں کوئی نہیں ہے تو میرا داؤ لگا ہوا ہے تو میں اس جگاڑ پروگرام کے حوالے سے، ان کا یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ موجیں کریں، عیاشیاں کریں. تو اس بارے میں انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کو ریفرنس بھیجا جائے کہ نگران حکومت کے اوپر ان کی کیا رائے ہے. یہ جو آٹومیٹک یہ سوچ رہے ہیں کہ اس کے اندر اضافہ ہو سکتا ہے، وہ آٹومیٹک اضافے والی اس وقت کوئی بات جو ہے وہ دکھائی نہیں دیتی. اچھا، کچھ میں چیف جسٹس کے حوالے سے آپ کو خبریں دینا چاہتا ہوں. ایک تو رضوان غلزئی ایکسپریس کے رپورٹر ہیں، انہوں نے آج خبر بریک کی، کہتے ہیں بریکنگ نیوز، بڑی وکٹ گر گئی، آئین پاکستان کو 9-6 کی واضح برتری حاصل، مزید ایک وکٹ گرنے کا امکان. اب ان کا مطلب کیا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. 9-6 کا مطلب سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد ہے کہ جسٹس بندیال کی طرف اب 8 کی بجائے 9 لوگ ہو گئے ہیں. ان کے مطابق ایک مزید جج جو ہے ان کے ساتھ شامل ہو جائیں گے. تو وہ جو فل کورٹ والا وہ تو جس دن 8 رکنی بینچ بنا تھا اس دن ہی کھیل ختم ہو گیا تھا. لیکن ذرا اندازہ لگائیے کہ قیوم صدیقی جیسے لوگ جو ہیں، جو ظاہر ہے ایک پوری کیمپین اس وقت چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے خلاف لانچ کے، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں پارلیمنٹ شوڈ پاس اے لا ٹو ریڈیوس دی نمبر آف سپریم کورٹ ججز ٹو 7 ان ویو آف دی اکنامک سچویشن. وہ کہتے ہیں پارلیمنٹ کو ایک قرارداد یا لا پاس کرنا چاہیے جس میں موجودہ معاشی صورتحال کے پیش نظر سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 7 کر دینی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. اور سپریم کورٹ کے 7 ججز کی تعداد کون سی ہونی چاہیے؟ وہ ہونی چاہیے جن کے جسٹس بندیال سے اختلاف ہے اور جو تحریری فیصلے جاری کرتے ہیں. یحییٰ فریدی صاحب آج ایک اور اختلافی نوٹ جاری کرنا چاہتے تھے لیکن خبریں آ رہی ہیں کہ وہ سپریم کورٹ کے اوپر جاری نہیں کیا گیا. چھٹی کا دن ہے لیکن چھٹی کے دن کے باوجود ایک جو اہم ڈیولپمنٹ ہے، کل لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن لاہور بار جو ہے رانا انتظار حسین کی سربراہی میں ایک وفد جا کے ملا اور انہوں نے چیف جسٹس کو دعوت دی تھی. اب خبر یہ ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے صدر لاہور بار ایسوسیشن کی دعوت قبول کر لی ہے اور چیف جسٹس جلد لاہور تشریف لائیں گے اور لاہور بار ایسوسیشن میں وکلاء کے بڑے اجتماع سے خطاب کریں گے. ظاہر ہے کہ جو ججز ہوتے ہیں جو مرضی ہو جائے، ان کا جو وہ کیا کہتے ہیں کہ بیس گراؤنڈ ہوتا ہے وہ وکلاء ہی ہوتے ہیں، کیونکہ جج بھی تو وکیل ہی ہوتا ہے. جس طرح ایک عام سیاستدان جب حلقے کے اندر جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی بیس گراؤنڈ سے دوبارہ کانٹیکٹ کر رہے ہیں. اسی طرح سے جج صاحب بھی جب واپس جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے جج صاحب اپنی واپس اصل جو گراؤنڈ ہے وہاں پہ جا رہے ہیں. تو یہ کوئی اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے کہ بار ایسوسیشن سے خطاب کرنا یا ان سے انٹریکٹ کرنا. سارے ججز کرتے ہیں، ایون چیف جسٹس کو چھوڑ کے جو باقی سپریم کورٹ کے ججز ہوتے ہیں وہ بھی مختلف اشائیوں یا ان چیزوں کے اوپر جاتے رہتے ہیں. اچھا، 2 خبریں اور ہیں سیکیورٹی خدشات کے حوالے سے. وزیر اعظم عمران خان کی جو ٹیم ہے، جس طرح انہوں نے بتایا میرے خانسامہ سے بار بار پوچھا جاتا تھا کہ عمران خان کھاتے کیا، تو میں اپنا خانسامہ تبدیل کیا ہے. اسی طرح سے اب عمران خان کے جو سیکیورٹی گارڈز ہیں، جو ان کی حفاظتی کرنے والی ان کی پرائیویٹ ٹیمز ہیں، ان کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا. ظاہر ہے کچھ کنسرنز آئے ہوں گے یا کوئی تھریٹ الرٹ آیا ہوگا جس کی بنیاد کے اوپر یہ چیزیں ہوتی ہیں اور عمران خان اس بارے میں کافی زیادہ جو کنسرنڈ ہیں وہ ہمیں جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. اچھا، ایک بات جو میں آپ کو اور بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ رات کو ایک وفاق وزیر کی جان چلی گئی جو مذہبی امور کے عبدالشکور صاحب جو ہیں. اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ معاملہ حساس نوعیت کا ہے، تحقیقات ہونی چاہیے. وہ کہہ رہے ہیں جناب اس کی تحقیقات کریں. بالکل ٹھیک ہے جی، تحقیقات ہونی چاہیے. اس طرح سے کسی بھی شخص کی جان نہیں جانی چاہیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.